अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, गर्ल्स एंड गाइस, बेबीज एंड बॉयज, वेलकम, खुशामदीद, सद बिस्मिल्लाह, जियानु जनाब। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट सैयद ज़ीशान हैदर। पेश खिदमत है आपका पसंदीदा प्रोग्राम द कॉन्वर्सेशन। ये आवाज जो आपकी समातों में सुरूर घोल रही है, ये आवाज है नेक सुबह सबका साथ रेडियो की। इस उम्मीद के साथ, इस यकीन के साथ हाजिर हूँ कि आप जहां भी होंगे, जैसे भी होंगे, बहुत खुश होंगे, हंसे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे। तो जनाब, जैसा कि आप जानते हैं कि हर शो में एक मुनफरिद शख्सियत से आपका सामना होता है, तो आज मैं ये कहूँगा कि मुनफरिद नहीं बल्कि मुख्तलिफ शख्सियत से आपका सामना है। और ये ऐसी शख्सियत हैं कि मैं इनका कोई तारुफ नहीं करा सकता, क्योंकि तारुफ जो है वो इंसान को एक्सप्लेन तो कर सकता है, लेकिन उसकी स्किल्स, उसकी महारतों को आपके सामने नहीं ला सकता, जो कि खुद लाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं तरीका हमसे बात करने का, हमसे राब्ता कायम करने का, जो कि है बेहद आसान और बेहद सादा। वो तरीका ये है, आप जाएंगे अपने इंटरनेट ब्राउजर में, अपने मोबाइल फोन से या कंप्यूटर से, और वहां लिखेंगे www.naisubah.org, www.naisubah.org। तो जनाब, आप फेसबुक पेज पर भी हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, जिसका एड्रेस है www.facebook.com/सबका साथ। तो दोस्तों, आज सैयद वजूल हसन काज़मी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और ये अपने आप में अपनी मिसाल रखते हैं। एक सरगर्म सोशल वर्कर हैं, ये एक बहुत ही नामी ग्रामी, मुझे कहना चाहिए कि एक समाजी कारकुन है, जो बहुत ही सरगर्मी और दिलजमी से अपना काम कर रहे हैं। पूरी काम क्या कर रहे हैं ये आपको खुद बताएंगे, क्योंकि मेरे दिमाग में इतनी वुसअत नहीं है कि मैं इनकी एबिलिटीज़, इन कैपेबिलिटीज़ और इनकी काबिलियत का कुछ हिस्सा आपकी नज़र करूं। तो मेरी ये बसात नहीं है, क्योंकि एक बहुत ही काबिल कदर शख्सियत हैं ये। तो बगैर वक्त को ज़ाया किए इनसे बातचीत का सिलसिला स्टार्ट करते हैं। जनाब, अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, पहले तो बहुत बहुत वेलकम, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। आपको हमारी पूरी टीम की तरफ से हम वेलकम करते हैं, खुशामदीद कहते हैं। और हम कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम ज़ीशान, बहुत शुक्रिया आपका कि आप लोगों ने हमें यहाँ पे इनवाइट किया और इस प्लेटफॉर्म से आवाज़ बुलंद करने का मौका दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक हैं, आप सुनाएं कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी दुआएं बिल्कुल ठीक हूँ मैं भी। और इट वुड बी ऑनर्ड, हमारे लिए एजाज़ की बात है कि आप जैसी जलील कदर शख्सियत आज हमारे सामने हैं, और जिनका नाम अमूमन टीवी चैनल्स पे या रेडियो चैनल्स पे सुनते होते थे, आज उन शख्सियत को हमने अपने सामने पाया, और ये एक बहुत ही खुशाइन बात है। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर एक और चीज़ बताता चलूँ कि यहाँ पर शाह साहब एक चीज़ को भी हाईलाइट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा सा इस चीज़ को इलैबोरेट कर दूँ कि बेसिकली जो हमारा फोकस है वो है स्पेशल पर्सन्स। और वो स्पेशल पर्सन सिर्फ ब्लाइंड ही नहीं, वो कोई भी डिसेबिलिटी के साथ, जैसे डफ एंड डम है या फिजिकली डिसेबल हैं, तो डेफिनेटली दे डिजर्व के वो स्पेशल लोग हैं। ठीक है, तो शाह साहब भी इस चीज़ को स्पेशली हाईलाइट करेंगे, क्योंकि इनकी ये फील्ड है, तो ये बेहतर तरीके से आपको बताएंगे। अच्छा दोस्तों, शाह साहब से सवाल करने से पहले एक और चीज़ आपको बता दूं। शाह साहब विजुअली इम्पेयर्ड हैं, मगर फिर भी ऐसी दिलजमी के साथ और ऐसी यकीन करें कि वलवला अंगेज क़यादत को लेके चल रहे हैं कि जब आप इनकी बातें सुनेंगे, इनकी मुलाकात से बहुत कुछ सीखेंगे, तो आपको अंदाज़ा होगा कि एक शख्स कैसे मुआशरे में अपना एक आला मकाम पैदा करता है। और इस चीज़ में इंसान खुद कफील होता है, ये बंदे पे खुद डिपेंड कर रहा होता है कि वो मुआशरे में अपना मकाम कैसे बनाते हैं। ये शाह साहब आपको बताएंगे। तो शाह साहब, आप मुझे ये बताइएगा कि आप लेट ब्लाइंड हैं या बाय बर्थ ब्लाइंड हैं? जी जनाब, मैं लेट ब्लाइंड। अच्छा, आप लेट ब्लाइंड हैं, तो इसकी रीज़न क्या बनी जो आप ब्लाइंड हुए? आपकी ब्लाइंडनेस का कॉज क्या था बेसिकली? मैं पहले नॉर्मल था, एलर्जी हुई मुझे, तो फिर ड्रॉप डालते डालते तो कुछ ड्रॉप कर गया, बस वो वजह बनी और ब्लाइंड। जी, यहाँ पर तो एक बहुत ही लंबी बात बनती है, लेकिन मैं वो करूँगा नहीं, क्योंकि जाहिर है हमारे शो का जो फॉर्मेट है उससे हट जाऊँगा। लेकिन इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि मुआलिज जो बेसिकली होता है, उसका फ़र्ज़ ये बनता है कि अपने मरीज़ को जो है वो एक सेफ साइड प्रोवाइड करें। तो जब इस तरह की लापरवाहियाँ होती हैं, तो देखें कि कितनी बड़ी बड़ी ट्रेजेडीज़ मुआशरे में हो जाती हैं। तो शाह साहब, मुझे ये बताइए कि आप अपनी फैमिली में अकेले ब्लाइंड हैं या आपके साथ और भी कोई ब्लाइंड है? जी, मैं अपनी फैमिली में अकेला ब्लाइंड, और कोई भी नहीं है, और ना पहले था और अल्हम्दुलिल्लाह ना अभी कोई है। चलें, ये तो बहुत अच्छी और खुशाइन बात है। और उसके साथ ये भी एक खुशाइन बात है कि आपकी फैमिली को अल्लाह पाक ने आपके ज़रिए ब्लेस किया, कि आप उनके लिए एक यूँ समझें कि नेमत है अल्लाह पाक की, जिसे वो यूटिलाइज कर रहे हैं। और मैं सलाम पेश करता हूँ आपके पेरेंट्स को, आपकी फैमिली को, कि जो आपके साथ खड़े हुए हैं स्टिल, और इंशाअल्लाह आगे भी रहेंगे।
अच्छा, तो शाह साहब मुझे ये बताइएगा कि आपका जो करंट विजन स्टेटस है वो क्या है, क्योंकि हमने एक इंटरव्यू लिया था एक डॉक्टर साहब थे साइकोलॉजी के, तो उन्होंने बताया था कि कुछ कैटेगरीज होती हैं B1, B2, B3 वगैरह, तो उस हवाले से ताकि जो लोग आपको सुन रहे हैं आपके कम्युनिटी के, उनको ये पता चल जाए कि आपका जो विजन स्टेटस है वो क्या है। सर मेरी जो विजन है वो मैं तकरीबन B3 हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह पहले B1 था, फिर अल्लाह ताला ने करम किया इस फील्ड में आया तो इम्प्रूव हुई विजन, तो अभी मैं B3 कैटेगरी में आता हूँ। अच्छा चलिए, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। मैं यहाँ पे एक चीज़ बहुत ज़्यादा हाईलाइट करना चाहूँगा कि जो स्पेशल पर्सन्स होते हैं उनको बिल्कुल ही अल्लाह लोग समझ लिया जाता है। ये मैं हर शो में बात नहीं करता, लेकिन मैंने प्रीवियस शोज में कुछ शोज में बात की है। अल्लाह लोग ना समझें, आप इन्हें ये समझें कि अल्लाह ताला की जो रहमत है, ये स्पेशल लोग उसके साए में ज़रूर होते हैं। अल्लाह लोग नहीं होते बिल्कुल ही, लेकिन अल्लाह पाक की रहमत के साए में ज़रूर रहते हैं। तो ये शाह साहब हमारे सामने बैठे हुए हैं, ये मौजूद हैं, इस चीज़ का जीता जागता सबूत है जो कि शाह साहब ने बताया। तो शाह साहब के साथ गुफ्तगू मजीद जारी रखेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद, तब तक साथ रहिएगा, कहीं मत जाइएगा, क्योंकि अभी बाकी है आपका फेवरेट और पसंदीदा प्रोग्राम द कॉन्वर्सेशन, जहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और फिर आपसे मिलते हैं दोबारा नई सुबह सबके साथ रेडियो के साथ जुड़े रहिए। मालिक शाह मालिक शाह आज पता लग दे कौन निभेंदे यारी प्यारी दियो, आज पता लग दे, आज पता लग दे कौन निभेंदे यारी प्यारी दियो, आज पता लग दे, आज पता लग दे। पीड़ित पिसू असां यार दा, नशा रलिसू विच प्यार दा, पीड़ित पिसू असां यार दा, नशा रलिसू विच प्यार दा, असां दे धिया कोणियां दे नजरां मिला के कौन बांधे, अज पता लग दे, अज पता लग दे कौन चढ़ेंदा तोड़े तू या मैं, अज पता लग दे, अज पता लग दे। मालिक शाह रोला करण ना आए सानू कोई ना समझाए, रोला करण ना आए सानू कोई ना समझाए, असां आप वो सियाणे चंगे माड़े दी पहचाने, अज पता लग दे, अज पता लग दे कौन चढ़ेंदा तोड़े तू या मैं, अज पता लग दे, अज पता लग दे। गल मुकदी मुकेसू अगे तमाशा
तमाशा न बने सू गल मुकदी मुके सू अगे तमाशा न बने सू जग सारे नू ना हसे सू जानू दा मान रखे सू अज पता लगदे अज पता लगदे कौन चढ़े दा तोड़े तू या मैं अज पता लगदे अज पता लगदे मेरे मालिक साहब जी तो वेलकम बैक जनाब, फिर से हाजिर खिदमत है आपके साथ और बगैर तमहीद के बगैर ताखीर के बढ़ते हैं शाह साहब की तरफ। गुफ्तगू के सिलसिले को दोबारा से जोड़ते हैं जो मौकूफ हो गया था इस छोटे से ब्रेक की वजह से। तो शाह साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल आप मुझे ये बताइए कि आपका जो एजुकेशन स्टेटस है उस हवाले से तो आपसे साथ साथ पूछेंगे, लेकिन मुझे ये बताएं कि आपने कहाँ से एजुकेशन ली, क्या आपका एजुकेशन का क्राइटेरिया रहा? जी ईशान, मैं बेसिकली जो था वो सेटेड था जिस टाइम, तो उस टाइम मैं सुल्ताना फाउंडेशन एक बड़ा इदारा है यहाँ पे इस्लामाबाद के अंदर, वहाँ से तालीम हासिल कर रहा था। तो जिस टाइम ब्लाइंड हो गया, मैट्रिक के पेपर दे रहा था, ऑलमोस्ट टाइम मेरे अंदर ब्लाइंडनेस आई। तो उसके बाद तकरीबन 2 इयर्स जो थे वो मेरी लाइफ जो वो घर तक महदूद थी। उसके बाद फिर मुझे एक बहुत बड़े, ये समझें कि बहुत से उस्ताद भी उन उस्ताद के हाथ से बने। तो फिर मुझे एक डायरेक्टर जो कि भी विजुअली इम्पेयर्ड थे, सर अब्दुल मनान साहब, उन तक मेरी रसाई पहुंची। तो उन्होंने फिर मुझे ये समझें कि इब्तदाई डिसेबल्स या इब्तदाई ब्लाइंड तालीम जो थी, जो कि ब्रेल के साथ मुझे सिखाना शुरू की और अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने सीखी। फिर मैंने सरगोदा से जाके मैट्रिक की, तो उसके बाद फिर पिंडी शिफ्ट हुआ वापस, तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर इंटर किया। तो आजकल यूनिवर्सिटी में बीए स्टार्ट है, सेकंड सेमेस्टर है। तो ये हमारी छोटी सी एजुकेशंस के हवाले से आपको मैं बताता चलूँ, क्योंकि कहानी तो बहुत लंबी थी, मगर इसको शॉर्ट इसलिए किया क्योंकि आज हमारा जो शो चल रहा है उसके हवाले से मैंने बहुत सारे इदारों में भी मैं गया अल्हम्दुलिल्लाह, मगर बेसिक जो तालीम थी वो सुल्ताना फाउंडेशन या सरगोदा से, और वापस आके फिर सुल्ताना फाउंडेशन कॉलेज से एंटर किया। जबरदस्त शाह साहब, माशाल्लाह आप काबिल तहसीन है। आपका जो हौसला है वो मुझे यकीन करें कि बहुत ज़्यादा इनकरेज कर रहा है कि आपने इतने ज़्यादा चैलेंजेस को फेस करने के बाद एक आला मकाम पैदा किया माशरे में अपना। खैर वो तो साथ साथ सस्पेंस बरकरार रहे तो ज़रा मज़ा आता है लिसनर्स को भी और हमें भी। लिसनर्स को थोड़ा थोड़ा छेड़ने में, तंग करने में मज़ा आता है, क्योंकि सस्पेंस बरकरार रहे ना तो इन्फॉर्मेशन ज़रा बढ़ती है। तो शाह साहब मुझे ये बताइएगा कि जो इनिशियल लेवल है आपका बीएस का, उसमें आपके सब्जेक्ट कौन से हैं और कौन सी यूनिवर्सिटी से आप बीएस कर रहे हैं? जी मैं उर्दू में कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ओपन से ही कर रहा था, क्योंकि मेरी सोशल लाइफ थोड़ी ज़्यादा थी, तो इसलिए मैंने उसी की तरफ रुजू किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी से कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने उसमें ये है कि आसानी भी पैदा की है हमारे लिए। जबरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। अल्लाह ताला आपको कदम कदम कामयाबी नसीब फरमाए इंशाअल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। और दूसरी बात शाह साहब, आप मुझे ज़रा ये बताइए, बड़ा अहम पॉइंट मेरे माइंड में क्लिक किया है कि जब आप लेट ब्लाइंड हुए, क्योंकि ये एक बड़ा चैलेंज भी होता है और आपको बहुत सारी स्ट्रगल भी रिक्वायर्ड होती है, क्योंकि कहते हैं कि सक्सेस रिक्वायर्ड सेक्रीफाइस, कि कामयाबी जो है वो कुर्बानी मांगती है। तो डेफिनेटली कुर्बानियाँ भी मांग लेती है कभी कभी, लेकिन कभी एक कुर्बानी पे भी दे देती है और कभी कभी आपको कोई गोल्डन चांस, गोल्डन मोमेंट्स भी मिल जाते हैं। तो इट्स टोटली अप टू यू एंड टोटली अप टू अल्लाह कि अल्लाह पाक आपको कैसे आजमाते हैं, कैसे आपको अता करते हैं, कभी लेके आजमाते हैं, कभी दे के। तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि शाह साहब, ब्लाइंडनेस के बाद आपका जो स्टडी कैरियर था या जो आपके फैमिली का माहौल था, आसपास दोस्तों का, उनका क्या रिएक्शन था आपकी स्टडीज को लेके, आपकी ब्लाइंडनेस को लेके? जैसे आप अपीयर हुए अपनी कम्युनिटी में या फिर अपने घर में, फैमिली में, दोस्तों में, एक ब्लाइंड पर्सन की हैसियत से, विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन की हैसियत से, तो लोगों ने कैसे आपको एक्सेप्ट किया? नेगेटिविटीज क्या थी और पॉजिटिविटीज क्या थी? जी ईशान, हर बंदे की लाइफ से सी बात है, रोशनी और अंधेरे में बहुत फर्क होता है। तो रोशनी में जब आप चल रहे हो तो आप ये समझते हो कि बस रोशनी रोशनी है, मगर जब एकदम अंधेरा हो जाए तो बंदे को सहारों की भी ज़रूरत होती है, बंदा किसी पे डिपेंड करना शुरू कर देता है।
فرسٹ آف آل تو میں ادھر اپنے بہت سارا وقت گزارا اور میرے فادرز اور میری مدر نے مجھے بہت ٹائم دیا. انہوں نے مجھے اس اندھیرے والی لائف سے نکالا. تو یہ ہے کہ اللہ کا شکر تھا. اور جہاں تک بات ہے دوستوں کی, تو ذیشان دوست جو اچھے دوست ہوتے ہیں وہ آپ کو اچھے برے ساتھ رہتے ہیں, اچھے برے وقت میں. تو یہ ہے کہ کافی سارے لوگوں نے کہا کہ اس کی لائف جو ہے وہ ایک بس محدود ہو گئی ہے, اس کو بس گھر میں ہی رکھیں, باہر نہ نکالیں, گر جائے گا, چوٹ لگے گی. اس طرح کے بہت سے ہوتے تھے. میں خود بھی ہارڈ ہوتا تھا کیونکہ ایک نارمل بندہ بھاگتے دوڑتے ہوئے ایک دم چارپائی پہ بیٹھنا مشکل ہوتا ہے. تو مگر یہی ہے کہ میں اس لائف بھی مطمئن ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے شاہد مجھے اسی لیے بلائنڈ کیا تھا کیونکہ اس نے مجھ سے بہت سارا کام. ڈیفینیٹلی شاہ صاحب, میں آپ کی بات سے اسٹرانگلی ایگری کرتا ہوں کیونکہ اللہ پاک کی ذات جنہیں چن لیتا ہے بس انہیں چن لیتا ہے اور انہیں بتا دیتا ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے, انہیں راستہ دکھا دیتا ہے. وہ پھر ہم پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ ہم اس راستے پہ چل پڑتے ہیں یا نہیں چل پڑتے. اور جو لوگ آپ جیسے ہوتے ہیں وہ اس راستے پہ چلتے بھی ہیں اور پھر اس کے بعد اپنے راستے بناتے چلے جاتے ہیں. تو بالکل یہاں پر میں ایک اور چیز ضرور کہوں گا کہ لیٹ بلائنڈنس بیسیکلی ایک ایسی چیز ہوتی ہے کہ جب آپ, جیسے شاہ صاحب نے کہا کہ روشنی سے اچانک اندھیرے میں آ جاتے ہیں, تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں یار اب حافظ صاحب آپ قوالی کیا کریں یا تصویر پڑھا کریں, بس اب اور کوئی کام نہیں رہ گیا, آپ کا بس ختم ہو گیا. لیکن یہ نہیں ہوتا. اب یہ شاہ صاحب آپ کو خود بتائیں گے, ساتھ ساتھ آپ خود سنیں گے کہ شاہ صاحب نے معاشرے میں کیسے اپنی ایک چاند بنائی, کیسے اپنا ایک نام بنایا. اچھا شاہ صاحب مجھے اب یہ بتائیے گا کہ آپ کی نیچر کیسی ہے, یعنی لوگ اس بات کو سننے کے لیے بےتاب ہوں گے کہ جو ایک سماجی کارکن اپنی پریکٹیکل لائف میں آ چکا ہو, اپنی تمام کاروائیاں جو ہے بخوبی سر انجام دے رہا ہو, اپنے تمام کام ایک پرفیکٹ انداز میں کر رہا ہو, تو اس کی نیچر کیسی ہو سکتی ہے؟ آپ نیچر کے بارے میں بتائیے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کی نیچر کیسی ہے اور لوگ کیا کہتے ہیں کہ آپ کی نیچر کیسی ہے؟ جی شان, جہاں تک کوشچن ہے نیچر کا, میں تو سمجھتا ہوں کہ میری نیچر کافی اسٹرکٹ ہے, کافی سخت ہے. مگر بقول لوگوں کے وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہر ٹائم خوش رہتے ہیں, آپ خوشحال رہتے ہیں, جس کی بدولت آپ اتنے سارا اسٹریس اور اتنا سارا کام کرتے ہیں. مگر میں کیونکہ ہر ٹائم کام میں زیادہ تو آگے پیچھے لگے رہتے ہیں, تو اس لیے میں اپنے آپ کو یہی سمجھتا ہوں کہ میری نیچر اسٹرکٹ ہے. جی بالکل, ڈیفینیٹلی, ایگزیکٹلی شاہ صاحب, میں آپ کی بات سے اسٹرانگلی ایگری کرتا ہوں. اور آپ ماشاءاللہ جوالی بھی ہیں اور کرٹیس بھی ہیں, خوش مزاج بھی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے کاموں کو لے کے ہارڈ ورکنگ, سنسیئر اور پنکچوئل بھی ہیں. اچھا شاہ صاحب مجھے بتائیے آپ کے انٹرسٹ اور ہابیز کیا ہیں؟ جی شان, انٹرسٹ جو ہے وہ تو ایک ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر اس فیلڈ میں ڈالا ہے تو زیادہ سے زیادہ لوگ اب فیسیلیٹیٹ ہوں, اور زیادہ سے زیادہ اگر میرے ہاتھ سے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس طرح مزید برکت دے. اور بس یہی انٹرسٹ ہے کہ جتنے زیادہ سے زیادہ ڈسیبل پرسنس کو فیسیلیٹیٹ کر سکوں, ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کر سکیں, تو اسی کی طرف لگے ہیں. اور ویژن بھی یہی ہے, خواب بھی یہی آج کل رات دن کو دیکھتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ اسپیشل پرسنس کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا. زبردست جناب, بات وہی ہے کہ اچھا کریں گے تو اچھا ہوگا, اور اچھا سوچیں گے تو ڈیفینیٹلی اچھا کریں گے. بہت اچھی بات ہے. اچھا شاہ صاحب مجھے یہ بتائیے آپ کی اسکلز کیا ہیں, آپ کی مہارتیں جو لوگ کہتے ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ جی شان, اسکلز لوگ تو بہت کچھ کہتے ہیں, مگر میں اپنے آپ کے اندر صرف یہی سمجھتا ہوں کہ جو کہ خوبی ہے اپنے اندر, یہی سمجھتا ہوں کہ ایک ہمدردی ہے. ہر بندے کا ایک درد ہوتا ہے دل میں, جس اسپیشل کو دیکھتا ہوں, وہ اپنے ادارے میں ہو یا کہیں فٹ پاتھ پہ ہو یا روڈ پہ ہو. تو باقی لوگوں کا کہنا تو لوگ تو آپ کو پتہ ہے ہر طرح سے آپ کو کہتے رہتے ہیں کہ آپ شاہ صاحب یہ ہیں, آپ وہ ہیں. کیونکہ میرا زیادہ تو جو ایکسپیرینس ہے یا میں جو طریقے سے کام کرتا ہوں, میں پریکٹیکل لائف پہ بلیو کرتا ہوں. تو میں اپنے اندر صرف یہی اللہ کا شکر ہر ٹائم بجا لاتا رہتا ہوں کہ اللہ نے جو یہ انٹرسٹ ڈال دیا ہے نا, کہ ہر جگہ پہ دردی سے ہر بندے کو دیکھنا, ایک یہ سمجھیں کہ ہر بندے کو اس نظر سے نہ دیکھنا کہ وہ اسپیشل ہے, اس کے اندر چیز کمی ہے. اس کے برعکس میں دیکھتا ہوں ہر بندے کو, جس کو بھی میں دیکھتا ہوں, بے شک وہ فٹ پاتھ پہ کوئی مانگنے والا ہو, اسے بھی میں دیکھ کے یہی سوچ رہا ہوتا ہوں کہ یہ بھی میرے برابر کام کر سکتا ہے اگر اسے یہاں سے اٹھا کے کسی مقام پہ لے کے جایا جائے. اس کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ نے میرے اندر ایک خوبی ڈالی ہے, جس کو میں بھی اکیلے بیٹھ کے سوچ رہا ہوتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہے, وہ یہ ہے کہ ایک ٹیم کو لے کے چلنا, جو کہ بہت مشکل کام ہوتا ہے کہ آپ ایک اکیلا بندہ بھی نہیں کر سکتا. ایک ٹیم مینجمنٹ ہوتی ہے, ایک ٹیم کو مینیج کر کے چلنا ہوتا ہے.
تو اللہ کا شکر ہے کہ میری ٹیم اور جتنے بھی میرے ساتھ لوگ ہوتے ہیں وہ بڑے اچھے میرے ساتھ مینیج ہوتے ہیں، انہیں میں مینیج کرتا ہوں، الحمدللہ وہ چلتے ہیں اور دن رات اسپیشل پرسنس کے لیے ہم کام کرتے ہیں۔ زبردست شاہ صاحب، یہ تو بہت اچھی بات ہے، اینڈ ایتھیکل سکلز بھی آپ کے اندر ہیں اور پریکٹیکل سکلز بھی ہیں، آپ تو ماشاءاللہ ڈوئل سکلڈ پرسن ہیں، بلکہ ملٹی ٹیلنٹڈ پرسن آپ کو کہوں گا میں۔ تو یہ لیڈرشپ کوالٹیز بہت اچھی سکل ہوتی ہے، ڈیفینیٹلی ایک عید المثال لیڈر ہونا کسی کو نصیب ہوتا ہے، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ اور شاہ صاحب مجھے بتائیے آپ کی روٹین کیا ہوتی ہے صبح سے لے کے رات تک؟ جی شانت، روٹین ایک نارمل انسان کی طرح ہی صبح ہم بھی اٹھتے ہیں تو 8 ساڑھے 8 تک گھر سے نکلتے ہیں، کیونکہ میری سوشل لائف کے علاوہ جاب بھی ہے اپنی، جو کہ نیشنل ہائی وے میں کرتا ہوں، تو وہی 9 ساڑھے 9 آفس پہنچنے کی روٹین ہوتی ہے۔ تو 3 بجے کے بعد 9 سے 3 آفس ٹائم ہوتا ہے، تو اس میں ہم الحمدللہ اپنے جو کہ روزگار کماتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو میرا 3 سے رات 10 بجے تک جو ٹائم ہوتا ہے وہ اسپیشل پرسنس کے حوالے سے گزرتا ہے۔ اس میں پھر مختلف ہماری وائس آف اسپیشل پرسنس کی، جس ادارے کا میں سیکرٹری فائنانس بھی ہوں اور پہلے وائس پریزیڈنٹ بھی رہا ہوں، تو اس ادارے کے ساتھ پھر یہ ہے کہ ایکٹیویٹیز، اس کے جو مختلف روٹین کے کام ہوتے ہیں اس کے حوالے سے بس مصروفیت رہتی ہے۔ تو یہ ہے کہ اگلے صبح جو 9 سے 3 تک جو ٹائم میرا سپینڈ ہوتا ہے نیشنل ہائی وے میں، اس میں بوریت محسوس کرتا ہوں۔ جو 3 سے 10 تک جو ٹائم ہوتا ہے اس میں میری تو ایک تھکاوٹ اترتی ہے، کیونکہ میرے پاس وائس آف اسپیشل پرسنس کا جو آفس ہے VSP کا، اس میں یہ ہے کہ آگے جب ہم بیٹھتے ہیں تو مختلف طرح کے ڈسیبل جب ہمارے پاس آتے ہیں تو ان کی نیڈس جب ہم نیڈس پوری کرتے ہیں، ان کی دعائیں جو ہمیں وہ دیتے ہیں، تو اس میں بڑا فریش ہو جاتا ہوں۔ پھر وہ 9 سے 10 تک، 3 سے 10 تک ہم بیٹھے رہتے ہیں رات کو۔ تو ہمارا جو آفس ٹائم ہے وہ 3 سے 7 ہے، مگر ہم 3 سے 10 تک یہ ایک ہماری ہوتی ہے روٹین، کیونکہ 7-8 تک آف کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد پھر ہم نے ان کی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں اس کے اوپر مشاورت کرنی ہوتی ہے ٹیم کے ساتھ کہ کل آنے والے کل میں ہم کیا کرنا ہے۔ تو اس طرح کی روٹین ہوتی ہے۔ یہ سمجھے کہ ٹف بھی ہے، اس میں ریلیکس بھی ہے۔ تو باقی اگر ایکٹیویٹیز ہوں تو اس میں تو پھر زیادہ ہوتا ہے، یا پروجیکٹس کو چل رہے ہوں تو اس میں پھر رات دن ایک ہو کرنے پڑتے ہیں، اور تاکہ ان اسپیشل پرسنس کی جو امنگیں ہیں انہیں پورا کرنا۔ بالکل شاہ صاحب، اور ایک سرگرم سماجی کارکن سے یہی ایک توقع کی جا سکتی ہے، جس پہ آپ ماشاءاللہ پورے اتر رہے ہیں، اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ سرکاری جاب ہونے کے ساتھ ساتھ ایک نان گورنمنٹل آرگنائزیشن کو بھی ہیڈ کر رہے ہیں بطور فائنانس سیکریٹری، اور وائس پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی آپ میں کچھ سکلز ہیں، تو آپ کو اللہ پاک نے یہ مقام عطا کیا ہے۔ تو اسی بات کو مزید آگے بڑھائیں گے، لیکن اس سے پہلے لیتے ہیں لسنرز یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک، اس کے بعد واپس آئیں گے۔ کہیں مت جائیے گا، جڑے رہیے گا نئی صبح سب کا ساتھ ریڈیو کے ساتھ، کیونکہ ابھی تک باقی ہے آپ کا پسندیدہ پروگرام دا کنورسیشن۔ किस्मत बदलदी वेखी मैं जग बदलदा वेखिया मैं बदलदे वेखे अपने मैं रब बदलदा वेखिया किस्मत बदलदी वेखी मैं जग बदलदा वेखिया मैं बदलदे वेखे अपने मैं रब बदलदा वेखिया सब कुछ बदल गया मेरा सब कुछ बदल गया मेरा चल कर ही जावांगी वे जे हुण तू भी बदल गया मैं ते वे जे हुण तू भी बदल गया मैं ते मर ही जावांगी वे जे हुण तू भी बदल गया मैं ते मर ही जावांगी वे जे हुण तू भी बदल गया मैं ते मर ही जावांगी किस्मत बदलदी वेखी मैं जग बदलदा वेखिया मैं बदलदे वेखे अपने मैं रब बदलदा वेखिया
ਉਮੀਦ ਮੇਰੀ ਟੁੱਟ ਕਿਤੇ ਜਾਵੀਂ ਨਾ ਲੁੱਟੀ ਹੋਈ ਨੂੰ ਵੇ ਜਾਨੀ ਲੁੱਟ ਕਿਤੇ ਜਾਵੀਂ ਨਾ ਤੂੰ ਆਖਰੀ ਉਮੀਦ ਮੇਰੀ ਟੁੱਟ ਕਿਤੇ ਜਾਵੀਂ ਨਾ ਲੁੱਟੀ ਹੋਈ ਨੂੰ ਵੇ ਜਾਨੀ ਲੁੱਟ ਕਿਤੇ ਜਾਵੀਂ ਨਾ ਮੈਂ ਝੂਠ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਮੈਂ ਸੱਚ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਮੈਂ ਬਦਲਦੇ ਪੱਥਰ ਵੇਖੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕੱਚ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਸਭ ਕੁਝ ਬਦਲ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਸਭ ਕੁਝ ਬਦਲ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਚੱਲ ਜਰ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗੀ ਵੇ ਜੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਬਦਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਮਰ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗੀ ਵੇ ਜੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਬਦਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਮਰ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗੀ ਕਿਸਮਤ ਬਦਲਦੀ ਵੇਖੀ ਮੈਂ ਇਹ ਜੱਗ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਮੈਂ ਬਦਲਦੇ ਵੇਖੇ ਆਪਣੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬੋਲਵੇ ਮੰਗ ਨਾ ਸਲਾਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਵੇ ਜੇ ਦੇਣਾ ਏ ਤੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦੇਵੀਂ ਮੇਰਾ ਤੂੰ ਜੇ ਰੋਲਣਾ ਵੀ ਏ ਤੇ ਫਿਰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੋਲ ਵੇ ਮੈਂ ਜੱਟ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਤਾਰੇ ਬਦਲਦੇ ਵੇਖੇ ਮੈਂ ਹਾਏ ਲੋੜ ਪੈਣ ਤੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਸਾਰੇ ਬਦਲਦੇ ਵੇਖੇ ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਝ ਬਦਲ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਸਭ ਕੁਝ ਬਦਲ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਚੱਲ ਜਰ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗੀ जी तो वेलकम बैक जनाब, फिर से आगे की खिदमत है द कॉन्वर्सेशन के साथ नई सुबह सबके साथ रेडियो पर। और शाह साहब, आप मुझे अब ये बताइएगा कि ये जो सोशल वर्कर हैं आप और यहाँ तक आए हैं, इसमें आप क्या समझते हैं, किसका हाथ है, किसने आपको इस चीज़ के ऊपर मोटिवेट किया या किस चीज़ ने आपके अंदर ये शौक, ये पैशन डेवलप किया कि जिसकी वजह से आप सोशल वर्किंग में आए? जी शान, सबसे पहले तो जहाँ से मेरी सोच शुरू हुई थी वो अपने उस्ताद सर अब्दुल मनान साहब को देख के एक माइंड सेट बना कि ये टोटली ब्लाइंड होने के बावजूद भी अगर डायरेक्टर बने हैं तो एबिलिटीज़ हर इंसान के अंदर होती हैं, सिर्फ उन्हें थोड़ा सा पॉलिश करने की ज़रूरत होती है। तो उसके बाद 2013 में एक जो कि सानिया हुआ लाहौर की सरजमीन पे, वहाँ से जो स्पेशल पर्सन्स के साथ गवर्नमेंट ने सलूक किया, वहाँ से मेरा डेवलप हुआ इंटरेस्ट और मैंने कहा कि मैं खुद फ्रंट ऑफ लीड जाके हर बंदे को फेस करूँगा और इन स्पेशल पर्सन के लिए मौके पैदा करूँगा। और ये दो साने थे, तो ये सहाने थे जिन्होंने मुझे जज्बा दिया, लगन दी कि इस फील्ड में आओ और इस फील्ड में काम करना चाहिए। कुछ दोस्त थे जो कि हमारे तंजीम के प्रेसिडेंट भी हैं आजकल, एक नबील सती साहब थे और दूसरे मरहूम उस्मान जंगवी साहब थे। दो पर्सनैलिटीज़ ने मुझे बहुत ज़्यादा ये समझे गाइड किया कि इस फील्ड में आओ, आपके अंदर एबिलिटीज़ हैं, आप उन्हें उजागर करो, लोगों को फ़ायदा हो सकता है। तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने भी सीधा रास्ता दिखाना था और मनान साहब जैसी रहनुमाई थी हमारे साथ, तो बस इस फील्ड में आए और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने कामयाबी दी। जबरदस्त जनाब, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। और वाकई जब आप किसी आइडियल को लेके चलते हैं तो आप अपने तमाम कामों को एक परफेक्ट अंदाज में कर लेते हैं और आपकी जो पर्सनैलिटी है वो एक टैलेंट बेस्ड पर्सनैलिटी बन जाती है। अच्छा शाह, मुझे ये बताइएगा कि ये जो वॉइस ऑफ स्पेशल पर्सन या VSP, एक NGO जिसके साथ आप काम कर रहे हैं बतौर एग्जेक्टिव मेंबर, तो इस NGO के मोटिव्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, आपके मकासद क्या हैं?
جی شان، وائس آف اسپیشل پرسنز جو کہ ایک ایسوسیشنز ہے، اور الحمدللہ اس کے اندر میں 2 عہدوں پہ کام کر چکا ہوں، ایگزیکٹو ممبر بھی رہا، وائس پریزیڈنٹ بھی رہا، تو آج کل سیکٹری فائنانس ہوں، اس ادارے کو فائنانس ڈیل کر رہا ہوں۔ تو عہدے میٹر نہیں کرتے، اور جو کہ ہمارے ادارے کا جو موقف ہے، ادارے کا جو ایک ویژن تھا اس ادارے کو بنانے کا، وہ یہی تھا کہ اسپیشل پرسنس کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا کا ایک خواب تھا، اور الحمدللہ ہم کیا بھی، پوری ڈویژن پنڈی میں نہیں اور پورے پنجاب میں ہم نے اس پہ ورک کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں بہت کامیابی دی۔ تو یہی ہمارا خواب ہے، اور انشاءاللہ اسی پہ ہم ہماری جو ایسوسیشن ہے کی بنیاد بھی اسی پہ ہے کہ اسپیشل پرسنس کے رائٹ کے لیے لڑتے رہو، اور لڑتے رہیں گے انشاءاللہ۔ بہت زبردست شاہ صاحب، ماشاءاللہ، اور وش یو آل دا ویری بیسٹ انشاءاللہ۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعا ہے آپ کے لیے کہ اللہ پاک آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ تو مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے جو ممبرز ہیں این جی او کے، وہ کتنے ہیں، کس حد تک ہیں، کہاں کہاں کام کر رہے ہیں، اور آپ اپنے اون پہ کام کر رہے ہیں یا آپ لوگوں کو بھی سپورٹ بھی کر رہے ہیں؟ جی شان، ہمارے جو سٹارٹنگ ممبر تھے وہ 60 تھے، اب الحمدللہ وہ 500 پلس کے ہیں جو کہ رجسٹر ممبر ہیں۔ تو اس میں جو ایگزیکٹو ممبر ہوتے ہیں وہ تو 10 ہی ہوتے ہیں ایسوسیشنز کے، باقی آپ کے جنرل باڈی ہوتی ہے ساری۔ تو جو ایگزیکٹو ممبر ہیں وہ تو سارے الحمدللہ یہاں پہ ہی کام کر رہے ہیں۔ تو ہمارے جو کہ ٹیم کے جو حصہ تھے، جو کہ پہلے ایگزیکٹو میں نہیں تھے، اب نیکسٹ میں ہم ڈالنے جا رہے ہیں، انہوں نے مختلف اضلاع میں جا کے اب برانچوں کا آغاز کیا۔ رحیم یار خان، صادق آباد اور وغیرہ میں ہم نے کام کا آغاز کیا ہوا ہے، اور ایک پلیٹ فارم انہیں مہیا کیا ہے۔ تو ہمارے جو رجسٹر اس ٹائم جو کہ ڈویژن پنڈی کے ممبر ہیں وہ 500 پلس ہیں۔ تو اس طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ اور جو دوسرا اپنے بھائی نے کوشچن کیا کہ آپ کے پاس آپ کو کوئی سپورٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، تو اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا کہ ہم لوگ جتنے بھی ایگزیکٹو ممبر ہوتے ہیں یا رہ چکے ہیں، وہ سارے اس کو اپنی جیب سے چلاتے ہیں، الحمدللہ سارے باعث روزگار ہیں۔ تو اس ادارے کو ہم چلاتے ہیں۔ اس میں ہمارے ساتھ جو کہ سٹی لیب کے نام سے آپ سب لوگوں نے نام سنا ہوگا، ڈاکٹر جمال ناصر صاحب، انہوں نے ایک اسپیشل پرسنس کے لیے ہمیں لیب بھی بنا کے دی جو کہ چل رہی ہے۔ تو وہ بھی ہمارے سرپرست اعلیٰ ہیں اس ادارے کے، وہ ہمارے ساتھ وقتاً فوقتاً شرکت کرتے رہتے ہیں۔ تو اس پلیٹ فارم سے میں آج ڈاکٹر صاحب کو بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو بھی مزید ترقی دے، مزید برکت دے اس کام میں، کہ جو ایک آپ نے اسپیشل پرسنس کے لیے ایک بنایا، ویژولی امپیئرڈ لوگوں کے لیے ایک لیب کا انعقاد کیا، تو الحمدللہ وہ لیب بھی چل رہی ہے۔ تو بیسکلی جو ہے جیشان صاحب، وہ ہم اپنے ہی جیب سے اس ادارے کو رن کرتے ہیں۔ تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ لوگ کرتے کیا ہیں، بیسیکلی آپ لوگ کیسے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اسپیشل پرسنس کو؟ جی شان، سب سے پہلے تو ہمارا جو کوشش ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ ہر بندے کو باعث روزگار دلایا جائے، کیونکہ آپ پتہ ہے کہ اتنا آسان نہیں ہوتا گورنمنٹ جاب دلانا یا گورنمنٹ جاب نکالوا۔ تو 3% کوٹے پہ ہمارا فوکس ہوتا ہے کہ اس پہ امپلیمنٹ کروایا جائے، اور اس کے 2004 کی جو پالیسی ہے اس کے تحت لوگوں کو جاب پہ لکھوایا جائے۔ تو اس کے علاوہ، جاب کے علاوہ ہمارے مختلف پروجیکٹس ہیں، جس طرح ہم ویٹ مشینز دیتے ہیں، ان کو پھر ویٹ سکیلز کو ہم مختلف جگہ پہ انہیں لگانے کی جگہ بھی مہیا کرتے ہیں۔ تو اس طرح چھوٹے موٹے مائکرو فائنانس کر کے ان کے ساتھ چھوٹا موٹا بزنس میں ڈیولپ کر کے دیتے ہیں، کیونکہ ہم اسپیشل پرسنس کو چاہتے ہیں کہ وہ خود محنت کر کے کمائیں، بجائے کہ کسی سے مانگ کے کرائیں یا کسی پہ ڈیپینڈ ہوں۔ وہ خود انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے، لوگ ان پہ ڈیپینڈ کرنا چاہیے، وہ کسی پہ ڈیپینڈ نہ کریں۔ اور اس کے علاوہ جو ہم مائکرو فائنانس تو کرتے ہی کرتے ہیں، اس کے علاوہ ہمارے دیگر پروگرام ہوتے ہیں جو کہ ایونٹس ہوتے ہیں، بڑے بڑے ایونٹس ہوتے ہیں۔ اس میں ہم 15 اکتوبر کو وائٹ کینڈ ڈے ہوتا ہے، 3 دسمبر کو ہوتا ہے، عید پیکیجز ہوتے ہیں، رمضان میں راشن ڈسٹریبیوشنز ہوتی ہیں۔ ہم مختلف طریقوں سے ہر وقت پر وقت ہم کوشش کرتے رہتے ہیں کہ اسپیشل پرسنس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ تو کیونکہ ہمارا جو مین مقصد ہے وہ یہی ہے کہ ہر اسپیشل پرسنس باعزت گھر بیٹھ کے کھانا کھا سکے۔ تو اس لیے ہمارے بہت سارے پروجیکٹس چلتے ہی رہتے ہیں وقتاً فوقتاً، جس طریقے سے ہم انہیں فیسیلیٹیٹ کرتے رہتے ہیں۔
تو اسی حوالے سے آج اس پلیٹ فارم پہ انہوں نے مجھے مدعو کیا، تو میں اسی پلیٹ فارم کا یہاں پہ فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ تمام لوگوں کو بھی یہی کہوں گا کہ جس کے گھر میں اسپیشل پرسن ہیں، خدا را انہیں اپنی شرمندگی نہ بنائیں، انہیں باہر نکالیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، اسے عذاب نہ سمجھیں۔ تو یہ رحمت ہے آپ لوگوں کے گھر میں، جس کے گھر اسپیشل پرسنز ہوتے ہیں اس کے گھر یہ رحمت سمجھیں، اسے زحمت نہ سمجھیں۔ تو ہمارے ادارے تک رسائی لے کے آئیں، ان لوگوں کو لے کے آئیں آپ، تو انشاءاللہ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کی ذات مدد کرنے والی ہے، اس کے بعد ہم کوشش کریں گے۔ تو آپ تمام لوگ پلیٹ فارم سے میں پھر اگین کہنا چاہوں گا کہ ہمارے ادارے کی رجسٹریشن لیں، ہمارے ادارے کی ممبرشپ لیں۔ تو ممبرشپ لینے کا آسان کیا ہے، وائس فار اسپیشل پرسنز کی ویب سائٹ موجود ہے، آپ اس ویب سائٹ سے فارم ڈاؤن لوڈ کریں یا آن لائن وہاں پہ ہی فل کریں، جو کہ VSP جب آپ لکھیں گے وائس فار اسپیشل پرسنز تو ویب سائٹ آپ کے سامنے کھل جائے گی۔ تو آپ تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ جتنے بھی اسپیشلسٹ پنجاب کے لوگ ہیں وہ رجسٹریشن لیں اور اس ادارے کے ساتھ جڑیں گے تو انشاءاللہ یہ ادارہ جس طرح باقی لوگوں کے لیے کام کر رہا ہے آپ کے لیے ضرور کرے۔ جی بالکل انشاءاللہ، اور آپ کا سرگرم ہونا، آپ کی دل جمی اس چیز کی غماز ہے کہ واقعی ایسا ہے اور انشاءاللہ ہوگا۔ شاہ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ بطور ایک ایگزیکٹو ممبر یا بطور ایک نمائندہ، ایک باشندہ، تو آپ بطور ایک NGO کے کیا کیا کام کر چکے ہیں ابھی تک، یہ آپ کائنڈلی ایلیبوریٹ کیجیے گا اس چیز کو، کامیابی سے کون سے کام آپ کے جو وقوع پذیر ہو چکے ہیں؟ جی شان، وائس فار اسپیشل پرسنز کے پلیٹ فارم سے بہت سارے لوگوں کو ہم نے جابز دلوائی، تقریباً 1000+ لوگ ہیں جن کو ہم نے 3% کوٹے کے تحت باعث روزگار دلوایا، اور اسی طرح چھوٹے بزنس سے ہم نے انہیں سٹارٹ کروا کے دیے، جن لوگوں نے ڈیولپ کیے تو ویٹ مشینز لگوا کے دی۔ سب سے مین چیز جو کہ ان 2 ایئرز میں وائس فار اسپیشل پرسنز نے امپروو کی یہ تھی کہ ایجوکیشن جو لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کو کس طرح فیسیلیٹیٹ کیا۔ تو الحمدللہ ہم نے گزشتہ 2 سال میں اس چیز پہ بھی قابو پا لیا۔ گورنمنٹ سکولز، کوئی بھی سرکاری سکول ہے یا گورنمنٹ کے کالج ہیں یا یونیورسٹیز میں پڑھتا ہے، ان کو ہم 50% ہر سیمسٹر کی فیس بھی دے رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ کو ہم دے بھی چکے ہیں کہ جو یونیورسٹیز میں پڑھ رہی ہیں یا پڑھ رہے ہیں ہمارے بہن بھائی یا کالجز میں ہیں، ان کو فیس سیمسٹر کے ساتھ سے 50% ہمارا ادارہ فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے۔ تو یہ ہے کہ لوگوں کے لیے ایک تو جو بچے ہیں ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کو بھی اس پلیٹ فارم سے یہی میں میسج دوں گا، ایجوکیشن جن لوگوں نے بھی حاصل کرنی ہو، جو بھی ہمارے بہن بھائی ہیں وہ اگر ڈسیبل ہیں تو ان کے پاس پڑھانے کی ان کے پیرنٹس کی استطاعت نہیں ہے، تو وہ وائس فار اسپیشل پرسنز کے رجسٹریشن لیں اور وائس فار اسپیشل پرسنز کے ساتھ رجوع کریں۔ تو اگر آپ گورنمنٹس میں پنڈی میں کہیں بھی کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں پڑھ رہے ہیں تو ڈویژن میں یا پنجاب میں، تو ہم انشاءاللہ آپ کو ضرور 50% فیسیلیٹیٹ کریں گے، اور 50% فیسز سیمسٹر وائز جو ہوں گی وہ وائس فار اسپیشل پرسنز آپ کو دے گا۔ ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے، تو بہت ہی اچھی آؤٹ پٹ ہے۔ اس بارے میں جتنی بات کی جائے بہت کم ہے، بلکہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو سورج کو دیا دکھانے والی بات ہے۔ تو شاہ صاحب کے ساتھ کو مزید جاری رکھیں گے، مگر اس چھوٹے سے بریک کے بعد، تب تک جڑے رہیے نہیں صبح سب کے ساتھ ریڈیو کے ساتھ، ملتے ہیں اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔ مجھ سے محبت کا اظہار کرتا، مجھ سے محبت کا اظہار کرتا، مجھ سے محبت کا اظہار کرتا، کاش کوئی لڑکا مجھے پیار کرتا، کاش کوئی لڑکا مجھے پیار کرتا۔ مجھ سے محبت کا اظہار کرتی، مجھ سے محبت کا اظہار کرتی، کاش کوئی لڑکی مجھے پیار کرتی،
काश कोई लड़की मुझे प्यार करती। मुझसे मोहब्बत का इजहार करती, मुझसे मोहब्बत का इजहार करती। काश कोई लड़की मुझे प्यार करती, काश कोई लड़की मुझे प्यार करती। वो बेचैन होती, मैं बेताब होता, निगाहों में उसकी मेरा ख्वाब होता। वो बेचैन होती, मैं बेताब होता, निगाहों में उसकी मेरा ख्वाब होता। शर्मा के वो लगती गले, रखता उसे पलकों तले। चोरी चोरी वो मेरा दीदार करती, चोरी चोरी वो मेरा दीदार करती। काश कोई लड़की मुझे प्यार करती, काश कोई लड़की मुझे प्यार करती। मुझसे मोहब्बत का इजहार करता, मुझसे मोहब्बत का इजहार करता। काश कोई लड़का मुझे प्यार करता, काश कोई लड़का मुझे प्यार करता। मैं लाके तक्का तेरियां ही राह, सजना कर आजा मंगा तेरियां दुआ। अखियां मैं लाके तक्का तेरियां ही राह, सजना कर आजा मंगा तेरियां दुआ। जी तो वेलकम बैक जनाब, फिर से हाजिर खिदमत है आपके साथ और शाह साहब से गुफ्तगू जारी रखते हैं। शाह साहब मुझे ये बताइएगा कि आप जो इनिशियल प्रोजेक्ट्स हैं आपके वो कौन कौन से और फ्यूचर प्लानिंग क्या है वीएसपी? जी ईशान, हमारे
जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स हैं, एक तो रोजगार वाला हमारा चलता ही रहता है। जो नया प्रोजेक्ट हमने लॉन्च किया है रिसेंटली कुछ 6 माह में, वो ये है कि तमाम जो हमारी बहनें थी जो फिल थी और जॉबलेस थी, उनके लिए हमने छोटे छोटे हर तहसील में सिलाई सेंटर बनाने का फैसला किया है, जो कि इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर के पहले हफ्ते में पहला हमारा सिलाई सेंटर है उसका बुनियाद रख देंगे। तो इसके अलावा जो हमारे हैं वो व्हील चेयर मैन्युफैक्चरिंग करने का एक बड़ा प्रोजेक्ट वॉइस ऑफ स्पेशल पर्सन्स ने लॉन्च करने जा रही है, ये भी नेक्स्ट ईयर के ही स्टार्ट में है। तो इस तरह के हमारे प्रोजेक्ट्स चलते ही रह रहे हैं। तो एक और प्रोजेक्ट जो हमारा ये समझेंगे आखिरी मराहल में है वॉइस ऑफ स्पेशल पर्सन्स का, वो वाइट कैन है, जो कि एक बसारत से महरूम इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है। वो उसके आंखों, जिस तरह साइटेड बंदा आंख से देख के चलता है, इस तरह ब्लाइंड बंदा जो होता है वो स्टिक से चल रहा होता है। तो पहले भी वॉइस ऑफ स्पेशल पर्सन्स स्टिक के तो खुद परचेज करके स्पेशल भाइयों को फ्री ऑफ कॉस्ट देती थी। तो अब हमने सोचा, हमारे एग्जीक्यूटिव जितनी भी टीम है हमारे प्रेसिडेंट समेत, कि हम क्यों ना इस चीज़ को पिंडी में खुद मैन्युफैक्चर की जाए और ताकि हर स्पेशल को यहाँ से इजीली मिल सके। आज हम हैं, कल इस इदारे में हम ना भी हों, इदारे के लिए कुछ ऐसा बना हो कि रहती दुनिया तक स्पेशल लोग जितने भी हैं वो इससे मुस्तफीद होते हैं। जी बिल्कुल जनाब, बहुत ही अच्छा काम है आपका और जितना भी अप्रिशिएट किया जाए काम है। मेरे पास तो अल्फाज अब खत्म हो गए हैं, इसलिए मैं अब इस बारे में यही कहूँगा कि अल्लाह पाक आपको कदम कदम पे कामयाबियों से हमकिनात फरमाए इंशाल्लाह। तो यहाँ पर शाह साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की और मैं तमाम चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए ये बात कहूँगा कि शाह साहब की जो NGO है वॉइस ऑफ स्पेशल पर्सन, वो एक यूनिटी का दर्स दे रही है, वो यूनाइटेड रहने का दर्स दे रही है। इन्होंने वॉइस ऑफ ब्लाइंड पर्सन नहीं बनाया, इन्होंने वॉइस ऑफ डेफ पर्सन नहीं बनाया, इन्होंने वॉइस ऑफ फिजिकल डिसेबल पर्सन नहीं बनाया, बल्कि इन्होंने बनाया वॉइस ऑफ स्पेशल पर्सन। इन्हीं तमाम डिसेबिलिटीज को मुत्तहिद रख के उनके लिए काम किया जाए, तो ये तो बहुत ही अच्छी बात होगी और अल्लाह पाक आपको कदम कदम कामयाबी नसीब करे। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं आपका जो है वो आपका जो क्राइटेरिया है मैं उसको इवेल्युएट कर सकूं। तो अब शाह साहब मुझे ये बताइएगा कि हुकाम बाला के लिए आपका क्या मैसेज है, आपका क्या मुतालबा है हुकाम बाला से कि उन्हें क्या करना चाहिए, कि आपके एनजीओ की हेल्प किस तरह हो सकती है या आपके एनजीओ के साथ मिल के हुकाम बाला किस तरीके से काम कर सकते हैं? जी शान, आज इस प्लेटफॉर्म के तासुल से मैं खुद भी ये बात ज़रूर कहूँगा कि हुकाम बाला जिन लोगों के हाथ में अल्लाह ताला ने पावर दी है, खुदारा उसको बेहतर तरीके से यूज़ किया जाए। हमारा एक ही मुतालबा है, एसोसिएशंस के लिए तो मैं कोई भी उससे डिमांड नहीं करूँगा, और हाँ अपने बहन भाइयों के लिए ज़रूर उनसे रिक्वायरमेंट भी कहूँगा, उनसे डिमांड भी करूँगा कि खुदारा जो कि स्पेशल पर्सन्स हर आप लोग भी देखते हैं, सारी दुनिया देखती है कि हर 2 माह बाद रोडों पे होते हैं, एहतजाज कर रहे होते हैं, हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं अपने राइट्स लेने के लिए। तो हमारे साथ हुकाम जो भी गवर्नमेंट होती है उसका वज़ीर आके वादा करता है और बड़ा अच्छा लॉलीपॉप दे के फिर ये है कि इसमें से 10% पे इम्प्लीमेंट होता है, 90% फिर रह जाता है, फिर हमें 2 माह बाद रोड्स पे आना पड़ता है। तो कुछ ऐसा कानून बनाया जाए जो कि हमारा ये समझें कि गुज़िश्ता 7 साल से यही मुतालबा है कि स्पेशल पर्सन्स के हवाले से कानून साजी की जाए। तो क्योंकि जो अभी मौजूदा जितने भी कानून हैं डिसेबल्स के लिए या स्पेशल पर्सन के लिए, वो 81 में लास्ट टाइम बने थे और उसी के तवस्सुल से ही चल रहे हैं, उन्हीं कानून के ऊपर इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। तो इसलिए मैं तमाम अपने जितने भी हमारे इस टाइम हुकूमत के नुमाइंदे हैं या जिनके हाथ में अल्लाह ताला ने इज्जत दी है इस टाइम, खुदारा उस इज्जत को आप लोग बेहतर से बेहतर यूटिलाइज करें। इसलिए ना करें कि आप माजूर निकल आए हैं, इन पे लाठी चार्ज करो, इन्हें अंदर डाल दो, इन्हें गिरा दो। तो क्योंकि ये हर किसी के घर माजूर पैदा हो सकता है, ये अल्लाह ताला ने इन्हें बनाया है, किसी इंसान ने तो नहीं बनाया। तो तमाम अपने सीनियर से यही कहूँगा कि कानून साजी ऐसी की जाए कि स्पेशल पर्सन्स को बाहर निकलने की ज़रूरत ही ना पड़े, उनको घर बैठे अपने राइट मिल जाने चाहिए। एग्जैक्टली जनाब, बिल्कुल मैं आपकी दुआ के साथ आमीन ही कह सकता हूँ। और जाहिर है बाइख्तियार शख्सियात जो हैं, जिनके पास अथॉरिटीज़ हैं, इनमें चेंजेस वही ला सकते हैं। तो अगर ऐसा हो जाए तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छी बात हो जाएगी।
تو اب جیسا مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی اپنی ذات کے لیے اب کیا مقاصد ہیں آپ کے سامنے، آپ کیا ایم رکھتے ہیں اپنے زندگی میں، کیا گول ہے آپ کا جسے آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں؟ جی شان، میرے جو کہ اپنے ذاتی جو میں سوچتا ہوں، جو اپنے میرے مائنڈ میں ہے، وہ یہی ہے، کیونکہ مجھے ہر بندہ یہی کہتا ہے کہ آپ کی رفتار طریقے سے آپ چل رہے ہیں، آپ کہاں تک جا کے رکیں گے؟ تو وہی آنسر، وہی سوال آپ نے بھی کیا، کیونکہ بھائی میرا جو سب سے بڑا ایک خواب ہے وہ یہی ہے کہ کم از کم ہر اسپیشل پرسنس تک وائس آف اسپیشل پرسنس کی رسائی جائے، ہر خواتین و مرد جو بھی میری بہن بھائی جتنے بھی ہیں جو گھروں میں پڑے ہیں، ان کو کسی نہ کسی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے اور ان کو کسی نہ کسی طریقے سے باہر نکالا جائے۔ آج کل زیادہ طور یہی مجبوری ہے کہ لوگ باہر لے آتے ہیں، تو میرا بھی یہی خواب ہے کہ جتنے زیادہ سے زیادہ اسپیشل پرسنس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے اور اس ادارے کے توسل سے ان کو ایسا جوڑ دیا جائے، کیونکہ زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں، اگلی سانس آئے گی یا نہیں آئے گی، کم از کم اس ادارے کے ساتھ میں جوڑ جاؤں، کیونکہ ادارہ جیسے جیسے پھلے گا پھولے گا لوگوں کو فائدہ پہنچتا رہے۔ بس یہی ایک خواب ہے، اور آپ تمام لوگوں سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ اس خواب میں آئیں، آگ کے ہاتھ ہمارا بھی بٹائیں اور ہمیں بہتر رہنمائی بھی ہماری کریں کہ ہم کس طرح ان لوگوں کو بہتر سے بہتر کریں۔ بے شک شاہ صاحب، ہم شانہ بشانہ آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ، آپ ہمیں ہر اول دستے میں پائیں گے انشاءاللہ، اور ہمارے لیے آنر کی بات ہے، اٹ وڈ بی آنرڈ کہ ہمیں اللہ پاک ایسی توفیقات کے لیے چنے، ہمیں وسیلہ بنائے، تو اٹ وڈ بی مائی پلیئر۔ اور آخر میں شاہ صاحب اپنی کمیونٹی کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے، کیونکہ ہمارے شو کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے، تو آخر میں اپنی کمیونٹی کو، بلائنڈ کمیونٹی کو یا اسپیشل کمیونٹی کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ جی شان، میرا ہر اسپیشل پرسنس کو یہی میسج ہے کہ آپ لوگ ادارے کے ساتھ جڑے رہے، آپ لوگ اپنی محنت جاری رکھیں اسی طرح سے، انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ ہر معذور، ہر اسپیشل پرسنس اپنے پاؤں پہ ضرور کھڑا ہوگا۔ مختلف طرح کے بہت سارے لوگ، ہمارے بھائی بہنیں کوشش کر رہے ہیں ہر سطح پہ کہ اسپیشلس کے لیے کچھ نہ کچھ کیا جائے، اور پھر اینڈ پہ میں ینگسٹر سے یہ ضرور کہوں گا کہ خدا را آپ اپنی ایجوکیشنز پہ ضرور بلیو کریں۔ ایجوکیشن ایک وہ ڈپارٹمنٹ ہے جو آپ کوئی لے نہیں سکتا، تعلیم ایک ایسی دولت ہے، تو آپ جتنے زیادہ تعلیم یافتہ ہوں گے، افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پنجاب میں باقی کے پی کے صورت میں لوگ کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں اسپیشل، تو اس لیے اسپیشل پرسنس کے لیے صرف کلاس 1 سے کلاس 11 تک جاب نہیں ہے، کیونکہ میں چاہتا ہوں اور خوشی بھی ہوتی ہے جب کچھ لوگ لگے ہیں ڈائریکٹ 16 میں 17 میں اسپیشل پرسنز ہمارے بہن بھائی، تو اس طرح کی جابس آپ لوگ کریں تو انشاءاللہ ہمارا ادارہ بھی آپ کے ساتھ ضرور چلے گا۔ بس یہی میسج ہے کہ جڑے رہیں تو انشاءاللہ مل جل کے چلیں گے تو ایک پورے درخت کی طرح چلیں گے، ایک ہوا کی طرح چلیں گے، جس کے سامنے کوئی بھی پہاڑ آئے یا کچھ بھی آئے وہ انشاءاللہ ریزہ ریزہ کر دیں گے۔ بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ شاہ صاحب، آخر میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا اپنی طرف سے اور اپنی پوری ٹیم کی طرف سے کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں وقت دیا اور ایک بہت ہی اچھا لیسن کنوے کیا، ایک بہت اچھا میسج کنوے کیا، یونین اسٹرینتھ، اور واقعی اسی چیز کا نام ہے جو کہ شاہ صاحب نے ایکسپلین کیا۔ آخر میں اسی حدیث کے ساتھ وائنڈ اپ کروں گا جو کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرور کائنات، سرور کونین، سرور دو جہاں نے فرمایا کہ لحد سے مہد تک علم حاصل کرو، اور علم حاصل کرنا ہر مرد اور ہر عورت پر فرض ہے۔ یہاں پر کوئی فقہ، کوئی کیٹیگری، کوئی کلاسیفائی نہیں کیا کسی کو بھی۔ تو جناب اسی کے ساتھ ہمارے شو کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا رکھیے گا خیال، کیونکہ آپ کسی کا خیال رکھیں گے تو کوئی آپ کا خیال رکھے گا۔ اگلے شو میں اگلے مہمان کے ساتھ ہوگی ملاقات۔ اپنے دوست، اپنے ہوسٹ سید ذیشان حیدر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔ دیسی دیسی نہ بولیا کر چھوڑی رے، اس دیسی کی فینیا دنیا ہو رہی رے، دیسی دیسی نہ بولیا کر چھوڑی رے، اس دیسی کی فینیا دنیا ہو رہی رے، میری ماں بولے جو بولی وہ نہ چھوٹوں میں، جو میری
पंखा नु नाक ना चढ़ाया कर और किते काटिए तू जाके अंग्रेजी चार अक्षरा की मेरे ते मरोड़ ना दिखाया कर राम राम बोल छोरी हाय हेलो छोड़ अंग्रेजी में तो हाथ मारा घना तंग से शहर वाले कहते होंगे हाउ आर यू मारे गामा में तो सीधा बोला तेरे ढंग से न्यू ना सोचा मुन्ना या बोलनी ना आती ऐसी बोल देंगे कहेगी लठ गाड़ दिया पौवा पिया पाछा जब बोला अंग्रेजी अंग्रेज भी रुकेंगे वाव चढ़ा फाड़ दिया मजाक ना बनावा मेरे देसी बनेगा तू छोरी देसी रहना सहना मन घर के सिखावे से दोया दाया मिला मन कुर्ता पजामा मेरी माँ मेरे कान तले काला टिक्का लावे से देसी मेरे बोल छोरी देसी मेरी बात छोरी देसी है कलम और देसी मेरा गाना जिसने तू सारी हाना देसी देसी कहे जैसे उसे देसी में वो सारा चावे हरियाणा चावे हरियाणा चावे हरियाणा वो मेरी स्टोरी बहुत घनी दुखदायक है मैं घर क्या की नजर में था ना लायक जो कोन्या करे बढ़ाई ला जो खेती में 2 साल कमांगा टाइम में बढ़ गया गायक आज टाइम फॉलोइंग तेरे यार की यूके में और तेरे किसी कई गूगल पे भी तारी देसी देसी ना बोलिया कर छोरी इस देसी की फैलिया दुनिया हो रही अपना रूप रंग सजाऊं मेहंदी हाथा में लगवाऊं पायल कंगन भी मंगवाऊं फिर नीर भरण में जाऊं पायल कंगन भी मंगवाऊं फिर नीर भरण में जाऊं घूंघट काना सा काढूं कसर घालूंगी 52 गज का दामन पैर में टक चलूंगी 52 गज का दामन पैर में टक चलूंगी गुना यही तो था कि प्यार में तेरे जिया रास्ता जहाँ चला तो हम सफर मेरा बना तुझ पे ही मैंने हारी मेरी इबादतें सब आदतें शरारतें